नाम है आफताब। और टीवी चैनल वाले के सामने अगर मुसलमान का नाम आ जाए ना, तो अपने बाप का भी इतना नाम नहीं लिया होगा जितना नाम मुसलमान का लेता है मुसलमान। अब भाई ये नमाज भी नहीं पढ़ता था, ये इस्लाम का अलिफ भी नहीं जानता होगा, ये कलेमा ला इलाहा इल्लल्लाह का बेमीनिंग नहीं जानता होगा, लेकिन नाम आफताब इसने रख लिया। आफताब, इसके माँ बाप ने इसका नाम आफताब रखा। आफताब रखा। ये आफताब नाम का ये लड़का जाकर के कहीं पे काम किया करता था। हाँ, किसी जगह पे ये काम किया करता था, और वहीं पे एक लड़की, श्रद्धा नाम की लड़की, उसको भी मिल गई और दोनों में आपस में दोस्ती हुई। इसी वजह से जरा गौर करो, इस्लाम कहता है कि बगैर, इसी वजह से इस्लाम कहता है किसी भी लड़की के साथ संबंध नहीं बनाना चाहिए, किसी से रिलेशनशिप नहीं रखना चाहिए, दोस्ती नहीं होनी चाहिए, लड़कियों से दूर रहने की कोशिश करो, क्योंकि लड़की के साथ रहोगे तो तीसरा तेरा शैतान होगा, और शैतान दोनों को उकसाएगा, गलत काम करने पे उभारेगा, जिना करने पर आमादा कर देगा, वो जिना कर करके तुम्हें छुड़वाएगा। अब ये आफताब उसके ऊपर फिदा हुआ और लड़की भी उसके ऊपर फिदा हो गई। प्यार इश्क में डूब गए दोनों के दोनों जवान थे। अब इन्होंने तमाम हदें पार कर दी और ये दोनों के दोनों रहने लगे, और 1 साल नहीं 2-2 3-3 साल तक रहे एक ही रूम के अंदर। जवान लड़के और लड़की रह रही है। अब सोचो, लड़का भी और लड़की भी एक ही रूम के अंदर बगैर निकाह के। ये किसी भी धर्म के अंदर इसको इजाजत नहीं मिलता है, किसी भी धर्म के अंदर बगैर निकाह के रहने की इजाजत नहीं है। इस्लाम के अंदर तो कतअन नहीं है, इसको तो रहने की इजाजत ही नहीं दिया गया है। यहां तक के भाई बहन क्यों ना हो, जवान हो गए हो तो एक बिस्तर में सोने की इजाजत नहीं है। भाई भी तुम्हारा अपना सगा भाई है, लेकिन उसको भी अपने बहन, जवान बहन के साथ एक बिस्तर में सोने की इजाजत नहीं देता है। मेरे भाइयों जरा सोचो, ये मुसलमान लड़का है और गैर मुस्लिम लड़की श्रद्धा के साथ बाकायदा ये आफताब एक ही बिस्तर और एक ही रूम में रात रात भर जिंदगी गुजार रहा है, और ये श्रद्धा उसके प्यार के अंदर पागल है और बार बार कहते हैं मुझसे निकाह कर लो, शादी कर लो, मुझसे मैरिज कर लो, मुझसे निकाह कर लो। ये आफताब बाकायदा कहता है शादी से क्या मतलब है, हम दोनों तो आपस में वही जिंदगी काट रहे हैं जो मियाँ बीवी काटते हैं। आपको जो लज्जत मिलनी चाहिए वो तो मिलती है, हमें जो मिलना चाहिए हमें भी मिल रहा है। अब हमें निकाह और शादी से क्या मतलब है, तुम भी अपनी जिंदगी में खुश, हम भी अपनी जिंदगी में खुश। लेकिन मेरे भाइयों, इसको इस्लाम में जिना करार दिया है, इसको इस्लाम ने बायकॉट किया है, जिना। और आपको मालूम है इसकी सजा भी इस्लाम ने बताई है, सजा भी बताई है कि मरने के बाद जो ऐसा करेगा उसको एक ऐसे संदूक और ऐसे बड़े पतीले संदूक के अंदर बंद कर दिया जाएगा जिसके अंदर आग जलती रहेगी और दोनों के दोनों नंगे होंगे, और उसके अंदर आग ही आग होगा और दोनों के दोनों जलेंगे जहन्नम के अंदर। मेरे भाई को जरा सोचिए, ये मंजर भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया है कि जब मैंने देखा जहन्नम को तो मैंने ऐसे लड़का और लड़की को पाया जो एक ही संदूक के अंदर, पिंजरे के अंदर बंद है, और पूरा का पूरा संदूक आग से भरा हुआ है, और लड़का लड़की दोनों के दोनों नंगे हैं। जिब्राइल अमीन से पूछा गया ये कौन है, जवाब में कहा ये वो लोग हैं जो दुनिया में ज़िना किया करते। सोचिए आप, अब दुनिया के अंदर ये सब काम हो रहा है। अब ये आफताब नाम का लड़का कर रहा है, इसको इस्लाम की जानकारी नहीं है, और अगर जानकारी है तो बार बार, और लड़की भी इसी के साथ बाकायदा ये है। अब जाहिर सी बात है, लड़की तो चक्कर में शादी कर ले, शादी कर ले, शादी कर ले। लड़का को गुस्सा आया और लड़के गुस्से में कहिए या पागलपन में, जिसमें भी कह लीजिए, उसने उस श्रद्धा लड़की के गले को दबाया, और दबा करके उस वक्त तक दबाए रखा जब तक उसकी जान न निकल गई, उसकी सांस रुक न गई, तब तक वो दबाता गया। आप YouTube आप देखिए, चैनल के अंदर देखिए कैसी तस्वीरें वायरल। ऐसा मुसलमान भी हो सकता है, ऐसा मुसलमान। अब उसके बाद लिखता है, और रिपोर्टर बयान करते हुए कहता ये है मुसलमान, मार डाला। मारने के बाद अब उस लाश को कहां फेंके, दिल्ली के अंदर रहता था वो, कहां फेंके,
کہیں پھینک نہیں سکتا ہے، پکڑے جائیں گے، مارے جائیں گے، ہمیں بھی سزا ملے گی، ہمیں بھی پھانسی دی جائے گی، ہمیں بھی قتل کر دیا جائے گا۔ اس ڈر سے اس آفتاب نام نے فریج خریدا، آری خریدی اور پلوتھین خریدا، اور اس کے بعد آنے کے بعد اپنے روم کے اندر اس شدھا لڑکی کے باڈی کو 35 ٹکڑے کیے۔ پورا واقعہ بیان ہے، 35 ٹکڑے کیے، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، 35 ٹکڑے کیے، اور ایک ایک ٹکڑا کر کے فریج کے اندر بند کر دیا۔ یہ جون کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، آج سے 6 مہینہ پہلے اس کو فریج کے اندر بند رکھا، اور ایک ایک دو دو ٹکڑا کر کر کے وہ آفتاب نام رات کی 2 بجے کو اپنے بائک سے نکلتا تھا اور جنگلوں کے اندر ایک ایک اس کے ایک ایک بوٹیوں کو پھینکتا جاتا تھا۔ کبھی اس جنگل میں جاتا تو یہاں پھینکتا، کبھی اس جنگل میں جاتا تو وہاں پھینکتا، کبھی اس جنگل میں جاتا تو وہاں پھینکتا، کبھی وہاں پھینکتا، کبھی وہاں پھینکتا، اور اس طریقے سے اس نے اس کے باڈی کو الگ الگ جگہوں کے اندر 18 دنوں تک یہ پھینکتا رہا، تاکہ ہم پولیس کے گرفت سے بچ جائیں، تاکہ ہمیں سزا نہ ملے۔ ایسے آفتاب اور آفتاب جیسے سوچ رکھنے والے نوجوانوں سے میں کہوں گا، اے نوجوانوں، تمہاری سوچ کتنی گھٹیا ہے، تم دنیا کے گرفت سے تو بچ سکتے ہو سکتا پولیس تم تک نہ پہنچے، ہو سکتا ہے کہ یہ ثبوت تم مٹا ڈالو، ہو سکتا ہے تم ان کے گرفت سے بچ جاؤ، لیکن اللہ کے گرفت سے تم کیسے بچو گے؟ اللہ کے گرفت سے تم کیسے بچ سکتے ہو؟ تم 1000 ٹکڑے کر ڈالو، تم 1000 ٹکڑے کر ڈالو، ان تمام ٹکڑوں کو اللہ تعالیٰ جمع کرے گا، اور ان ٹکڑوں سے اللہ تعالیٰ پوچھے گا تیرے ساتھ یہ کس نے کیا؟ جیسے ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے، جو بچی ہے، اور الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے سے جب پتہ کیا جاتا رحم مادر میں کیا ہے، اور پتہ چلتا لڑکا نہیں لڑکی ہے، تو بہت سے لوگ اپنے اسی بچے کو رحم مادر کے اندر مار دیتے ہیں، اور وہ باقاعدہ ابورشن کروا دیتے ہیں، اس کو ختم کروا دیتے ہیں۔ قرآن نے تو اسی کا تذکرہ کیا ہے، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، قیامت کے دن پوچھا جائے گا ایسے لوگوں سے، ایسے لڑکوں اور لڑکیوں سے کہ تمہیں کس گناہ کی بس تمہیں قتل کر دیا گیا، کیوں تمہیں مارا گیا، تمہارا قصور کیا تھا، تمہیں کیوں مار دیا گیا؟ میرے بھائیو، جب رحم مادر کے اندر بچہ جو دنیا میں بھی نہیں آیا، جب ایسے بچوں سے اللہ تعالیٰ سوال کر سکتا ہے، تو ایک جوان لڑکی کے ساتھ تم غلط کام کرو، غلط سمبند بناؤ، ان کے ساتھ انجوائے کرو، سیکس کرو، مزہ لو، اور جب تمہیں فائدہ مل جائے، جب اس سے کوئی مطلب نہ رہے تو اس کے بوٹی بوٹی کر دو، 35 ٹکڑے اس کے کٹ ڈالو، اور جنگلوں کے اندر پھینک کر کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو۔ چلو اگر تم پولیس کے گرفت میں نہ آتے، بچ جاتے، تو کیا تم اللہ کے گرفت سے بچ سکتے ہو؟ نہیں، بالکل نہیں، ہرگز نہیں، قطعی نہیں، اللہ کے گرفت سے نہیں بچ سکتے ہو۔ ہاں، دنیا والے نے آج تمہیں گرفت کیا ہے، اے آفتاب میں تم سے کہنا چاہتا ہوں، اور آفتاب جیسے ذہن رکھنے والے لوگوں سے میں کہنا چاہتا ہوں، اگر آج تم کو پولیس نے گرفت بھی کر لیا ہے، آج اگر تم گرفت ہوئے ہو، آج پولیس تمہیں کیا سزا دے گی؟ کیا سزا دے گی؟ بس ایک بار تمہیں مارے گی، پھانسی دے گی، تم مر جاؤ گے بس۔ لیکن اے آفتاب، تم نے 35 ٹکڑے کیے، بتاؤ اتنے سزا اور اتنا ڈینجر قسم کی سزا اللہ ہی تمہیں دے سکتا ہے، اور اللہ ہی تمہیں اس کی سزا تمہیں اللہ ہی دے سکتا ہے۔ یہ دنیا والے تمہیں کیا سزا دیں گے؟ بس مار دیں گے، اور کیا دیں گے؟ مرنے کے بعد کی یقین نہیں یار، دنیا میں انجوائے کر لو، مستی کر لو، کیا ہوگا؟ کچھ نہیں۔ اسی وجہ سے اپنی مرضی کے مطابق زندگی کاٹ رہا ہے، مرضی کے مطابق۔ آج دیکھیں سوشل میڈیا میں پورا وائرل ہے، اور ابھی اس جنگل میں لے جا رہا ہے، اس جنگل میں لے جا رہا ہے، وہاں لے جا رہا ہے، ہڈیوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے، یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، اور باقاعدہ ڈھونڈا جا رہا ہے تاکہ ثبوت اکٹھا کی جائے، جمع کیا جائے، اور اس آفتاب کو سزا دی جائے۔ میں تو یہی کہوں گا، ایسے کرنے والے کو چوراہے پہ کھڑا کر کے بیچ میں پھانسی دی جائے، اور پھانسی سے بڑھ کر کے کوئی سزا ہو تو وہ سزا دی جائے۔ یہ مسلمان کے نام پر یہ کلنک ہے، اسلام کے نام پر یہ کلنک ہے۔ ایسے لڑکوں کو اسلام کے نام رکھنے کی قطعی اجازت نہیں ہے۔